अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमारा जो है चौथा पारा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया। आज हम शुरू करेंगे पाँचवा पारा और ये इसका देखिए, इसका नाम है वल मुहसनात। पाँचवें पारे का नाम है वल मुहसनात। ये पाँचवा पारा है और ये अभी सूरह निसा चल रहा है, चौथा सूरा है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला। यहाँ पर आप देखें मुह, ये मीम और हा पेश, मुह ये हा है, इसको आप सही से अदा कीजिए। वल मुहसनातु, ये स्वाद को मोटा करेंगे, हुर्फ़े मुश्तालिया है। वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम। यहाँ पर आप देखें ये हा है, व उहिल्ला, उहिल्ला। अब ये देखें यहाँ पर मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, तो यहाँ पर हम करेंगे इदगाम शफवी। और यहाँ पर देखें ये जो मद है, ये मद्दे मुत्तसिल है, अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है, तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल करेंगे। और यहाँ पर देखें रा पर ज़बर है, तो इस रा को हम मोटा करेंगे। अब यहाँ पर देखें कितने कवायद हैं। अब ये जो हमारे बहन भाई शुरू से पढ़ते हुए आ रहे होंगे, यानी पार्ट 1 से जिन्होंने मदनी कायदा पढ़ा होगा, वो लोग समझ रहे होंगे कि इदगाम शफवी क्या है, इजहार क्या है, इख्फा क्या है, कहाँ में मोटा पढ़ना है, कहाँ खींचना है, कहाँ नहीं खींचना है। और हो सकता है कुछ नए लोग आए हों हमारे इस वीडियो पे, तो जो नए हैं जिन्होंने मदनी कायदा नहीं पढ़ा है, वो पहले मदनी कायदा पढ़ लें। उसके बाद आप जब कुरान पाक पढ़ेंगे तो आपके ये सब समझ में अच्छे तरीके से आएगा। व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तबतगू बि अमवालिकुम मुहसिनीन। यहाँ पर देखें बि अमवालिकुम, फिर यहाँ पर देखें मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, यहाँ पर भी इदगाम शफवी है। अब इसको पढ़ेंगे मुहसिनीन, स्वाद को मोटा करके, मुहसिनीन। अन तबतगू बि अमवालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन। यहाँ पर देखें गैन हुरूफ मुश्तालिया, इसको मोटा करेंगे। रा पर ज़बर है तो इसको भी मोटा करेंगे। गैर मुसाफिहीन, यहाँ पर छोटा तो बना हुआ है, तो यहाँ पर हम रुकेंगे, और जब रुकेंगे तो यहाँ पर मद्दे आरिज होगा, क्योंकि यहाँ पर या साकिन से पहले ज़ेर या मद्दा है, या मद्दा के बाद यहाँ पर जो ये ज़बर है इसको साकिन करेंगे, तो आरजी सुकून आने की वजह से यहाँ पर मद्दे आरिज करेंगे। मुसाफिहीन। फमस्तमतअतुम बिह। अब यहाँ पर देखेंगे मीम साकिन के बाद बा है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, इख्फाए शफवी, यानी यहाँ पर भी गुन्ना हम करेंगे। इसको पढ़ेंगे फमस, ये अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, इस मीम को हम सीन से मिलाएंगे। फमस तम ता तुम, ये ता आइन ज़बर ता। फमस तम ता तुम बिही मिनहुन्न फ़आतूहुन्न उजूरहुन्न। अब इसको पढ़ेंगे उजूरहुन्न, यहाँ पर कोई वक्फ नहीं है, तो हम यहाँ पढ़ेंगे, तो यहाँ पर इयादा करेंगे। आप देखें कि ये नून मुशद्दद है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो इसमें इन सब में हम गुन्ना करेंगे। नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद हो, उसमें गुन्ना किया जाता है, यानी नाक में आवाज़ ले जाकर एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। मिनहुन्न फ़आतूहुन्न उजूरहुन्न फ़रीज़ा। अब यहाँ पर हमारी सांस टूट गई, तो यहाँ पर वक्फ है, यहाँ पर हमें इयादा करने की ज़रूरत नहीं है। जब रुकेंगे हम तो इस गोलता को हा साकिना से बदल देंगे, फरीज़ा, चाहे इस पर दो ज़बर ही क्यों ना हो। वला जुनाह अलैकुम फीमा, यहाँ पर आप देखें मीम साकिन के बाद फ़ा है, तो यहाँ पर हम इजहार शफवी करेंगे, यानी यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे।
علیکم فیما تراضیتم بہ من بعد. یہاں پر بھی دیکھیں میم ساکن کے بعد با ہے, یہاں پر بھی اخفاء شفوی, اور یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد با ہے, اور یہاں چھوٹا سا میم بنا ہوا ہے, تو یہاں پر ہم کریں گے اقلاب, یعنی اس نون ساکن کو ہم میم سے بدل کر پڑھیں گے اور غنہ کریں گے. من بعد الفریضہ ان اللہ کان علیما حکیما. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد ہا ہے, حروف حلقی, تو یہاں پر اظہار کریں گے علیما حکیما. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ, اب یہاں پر آپ غور کریں نون ساکن کے بعد لام ہے, تو یہاں پر ہم ادغام کریں گے بغیر گنہ کے, اور پھر میم ساکن کے بعد یا ہے, تو یہاں پر اظہار شفوی ہوگا, اور اس کو کیسے پڑھیں گے لم یستطع, یستطع طا عین زیر طع. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أن ينكح المحصنات المؤمنات. اب یہاں پر جب یہاں سے پڑھیں گے تو اس پر ہم زبر لگائیں گے الف پر. المؤمنات فمما ملکت, یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد میم حروف یرملون ہیں, تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے. فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ, یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے, اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے مؤمنات. واللہ اعلم بإیمانکم بعضکم من بعض. یہاں پر آپ دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے, یہاں پر ادغام شفوی کریں گے, اور یہاں نون ساکن کے بعد با ہے, تو یہاں پر اقلاب کریں گے. اب آپ دیکھیں کہ کتنے قاعدے آتے ہیں بار بار, یہ اظہار, اخفاء, ادغام, اقلاب. تو یہ سب ہم نے آپ کو بتایا تھا جب ہم مدنی قاعدہ پڑھ رہے تھے. اگر آپ لوگوں نے مدنی قاعدہ پڑھا ہوگا تو آپ لوگوں کو یہ سب پتہ ہوگا. بعضکم من بعض فانکحوہن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات. اس کو کیا پڑھیں گے ولا متخذات, یہ ذال ہے, یہ زا نہیں کہ متخذات, یا جیم نہیں متخجات نہیں پڑھیں گے, متخذات اخدان ولا متخذات اخدان. فَإِذَا أُحْصِنَّ فَإِنْ آتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَتَ. یہاں پر دیکھیں یہ ذال ہے, ذالکا لمن, یہ نون ساکن کے بعد خا حروف حلقی ہے, تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے لمن خشی العنت منکم. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد کاف ہے, یہاں پر اخفا کریں گے ذالک لمن خشی العنت منکم. وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد تا ہے, تو یہاں پر اخفا کریں گے وَأَن تَصْبِرُوا, اور یہ واو مدہ ہے, اس کو کھینچیں گے تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ. یہاں تنوین کے بعد لام ہے, تو یہاں پر ہم ادغام کریں گے بغیر گنہ کے, یہ خا موٹا کریں گے خَيْرٌ لَكُمْ.
واللہ غفور رحیم. اس میں جلال سے پہلے زبر ہے تو اس کو ہم موٹا کریں گے. واللہ یہاں تنوین کے بعد را ہے تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے. غفور الرحیم یہاں پر وقف ہے تو اس کو پڑھیں گے رحیم, تھوڑا کھینچ کے اس دو پیش کو ساکن کریں گے, یہاں مد عارض قاعدہ لگے گا. واللہ غفور الرحیم. صدق اللہ العظیم. تو دوستو ہمارے 5ویں پارے کا پہلا رکوع الحمدللہ مکمل ہوا اور سورہ نساء کی آیت نمبر 25. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے یاد کیجئے, پڑھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.